अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। चौधरी बिरादरान का हुकूमत के साथ खड़े रहने का ऐलान। कहा वादे के पक्के हैं, कोई वजह नहीं कि हुकूमत का साथ छोड़ें। चौधरी बिरादरान की वज़ीर आज़म इमरान खान को पुख्ता यकीन दहानी। चौधरी शुजात के घर पर 40 मिनट तवील मुलाकात। सियासी सूरत हाल और अपोजिशन की अदम एतमाद तहरीक पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा 20 साल बाद शहबाज शरीफ को आपसे मुलाकात का ख्याल आया। शरीफ बिरादरान को अच्छी तरह जानता हूँ। वज़ीर आज़म की बात पर चौधरी बिरादरान मुस्कुरा दिए। चौधरी शुजात का वज़ीर आज़म को महंगाई पर कंट्रोल करने का मशवरा। दौरे रूस पर तारीख रकम करने पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी। इमरान खान ने चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की। हुकूमत पर एतमाद करने पर चौधरी बिरादरान का शुक्रिया अदा किया। ज़हूर हाउस पहुँचने पर परवेज़ इलाही ने वज़ीर आज़म और वफ़द का इस्तकबाल किया। डेडलॉक हो चुका है, कोई अदम एतमाद नहीं है, इनके गब्बारे से आवाज निकल चुकी है। ये तो 23 मार्च का लॉन्ग मार्च भी दिखाई देगा। इमरान खान ने जाके बहुत अच्छा किया, वहां ना जाते तो अफवाहें जन्म देती। अवल आए वो ठीक है, कोई बात नहीं, उसकी खैर है, पूरा उनको क्लियर स्पेस देंगे और कोई रुकावट नहीं। इमरान खान ने चौधरी बिरादरान के घर जाकर अच्छा फैसला किया। मुलाकात न करते तो अफवाहें जन्म लेती। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा अपोजिशन के गुब्बारे से हवा निकल गई। तहरीक अदम एतमाद दम तोड़ चुका। इन तिलों में तेल नहीं। लॉन्ग मार्च कहीं नजर नहीं आ रहा। हुकूमती मेंबरान पूरे हैं, कोई कहीं नहीं जा रहा। काफ लीग और MQM हमारी इत्तेहादी जमातें हैं। अपोजिशन अपने लोगों को देखे, कहीं वो भी हमें सपोर्ट ना कर दें। काफ लीग फैसला कर ले, हुकूमत का साथ देना है या उसे घर भेजना है। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान कहते हैं हुकूमती इत्तेहादियों को अवाम में जाना है, फिर बताना पड़ेगा अवाम को मुश्किलात में डालने वाली हुकूमत का साथ क्यों दिया। हुकूमत कौमी असम्बली का इजलास नहीं बुला रही, कहीं अदम एतमाद ना आ जाए। नून लीग की सोच वाज़ेह है, नए इलेक्शन की जरूरत है। अवाम फैसला कर चुकी, जल्द पार्लियामान भी अदम एतमाद से फैसला कर देगी। मरियम औरंगजेब कहती हैं कोई भी झूठा पैकेज और ऐलान आपको घर जाने से नहीं बचा सकता। लाइस के साथ हमारा राब्ता करीबी है। हमारी PMLQ से भी जल्द मुलाकात जो है वो होगी, MKM से भी जल्द मुलाकात जो है वो होगी। 3 महीने ये भी नहीं पता हमें कि हमजा शहबाज भी नून का टिकट लेंगे या नहीं लेंगे। हुकूमत तगड़ी होगी तो किसी ने छोड़ के नहीं जाना। नून लीग के कुछ अरकान हुकूमत से राब्ते में हैं। 3 माह गुजरने दें, पता नहीं फिर हमजा शहबाज भी नून लीग का टिकट लेंगे या नहीं। हुकूमत तगड़ी हो तो कोई इत्तेहादी कहीं नहीं जाएगा। फवाद चौधरी के अपोजिशन पर वार। कहा लीगी क़यादत आसिफ अली जरदारी को वही समझती है जो मरियम नवाज की ऑडियो में है। अपोजिशन में सब एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं। बिलावल का लॉन्ग मार्च तो देखा नहीं, अलबत्ता ये देखा कि गधा गाड़ी पर एक लीडर दौड़ रही थी। तोड़ो अपना असेंबली, काफी हो जाए, आए आमना सामना हो, इलेक्शन में मुकाबला हो। नहीं तो हम आ रहे हैं इस्लामाबाद की तरफ, भर रहे हैं जेब में अदम एतमाद साथ लेके जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का वज़ीर आज़म इमरान खान को फिर चैलेंज, बुज़दिल और डरपोक करार दे दिया। असेंबलियां तोड़कर इलेक्शन का मुतालबा भी कर डाला। कहा जेब में अदम एतमाद लेकर इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं। हुकूमत से अवाम का एतमाद उठ चुका, पार्लियामान का भी उठना चाहिए। कठपुतली से हिसाब का वक्त आ चुका। इक़्तिदार पर बैठा शख्स सिर्फ कुर्सी बचाने का सोच रहा है। वज़ीर आज़म रोता है कि मीडिया तनकीद करता है। अवामी मार्च की वजह से कप्तान घबरा गया, पेट्रोल 10 रुपए सस्ता कर दिया। पीपल्स पार्टी का 5 हुकूमती अरकान असम्बली की हिमायत हासिल करने का दावा। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो अहम मरहले पर नाम सामने लाएंगे। जलसे के बाद जरदारी को घबराना चाहिए कि नहीं घबराना चाहिए? मांगने निकले हैं हिसाब। 3.5 साल का हिसाब इमरान ने देना है, तो 15 साल का हिसाब क्या जरदारी ने नहीं देना? लाड़काना जलसे के बाद जरदारी को घबराना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं जबर की सियासत का मुकाबला करने से आए हैं। अली जैदी कहते हैं जरदारी माफिया के खिलाफ जंग जिहाद है। मार्च कराची पहुंचकर कहीं भी जा सकता है। तहरीक इंसाफ ने हुकूक सिंध मार्च का रूट तब्दील किया। काफिला नवाब शाह पहुंच गया।
वफाकी वजीर मुराद सईद कहते हैं, फर्जंदे जरदारी आपने तो कराची को कचरे का ढेर बना दिया। सिंध में स्कूल, अस्पताल, सड़कें सब तबाह हैं। शहबाज गिल बोले, असल तबाही देखनी है तो अंदरूने सिंध की हालत देखें। कायम अली शाह साहब और इमरान साहब का उम्र जो है वो मिलते जुलते हैं। ये तो स्कूल साथ साथ जाते थे। हमारा कायम अली शाह साहब उम्र जो भी हो, दिल का नौजवान है। कायम अली शाह और इमरान खान हम उम्र हैं, दोनों साथ स्कूल जाते थे। बिलावल भुट्टो ने कप्तान पर तंज का तीर चला दिया, कहा कायम अली शाह हमारे बुजुर्ग हैं, उनकी उम्र जो भी हो, दिल जवान है। जितनी मेहनत कायम अली शाह करते हैं उतनी इमरान खान सोच नहीं सकता। हमने अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश ही नहीं की। आसान चीज थी, इमदाद ले लो, अफगान जिहाद में शिरकत कर लो। हमने जिहाद किया जो 11 साल बाद दहशतगर्दी बन गया। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं, हमें तब भी पैसे मिल रहे थे, अब भी पैसे मिले। कोई मुल्क सब्जियां गंदम बेचकर तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क सनतकारी की बुनियाद पर ही आगे बढ़ते हैं। हुकूमत में आते ही बिजनेस कम्युनिटी को पैकेज देना चाहिए था। दौलत न बढ़ने तक मुल्क कैसे आगे बढ़ेगा? अब रुकावटें खत्म कर दी, पाकिस्तान तेजी से ऊपर जाएगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों को सरमायाकारी पर 5 साल का टैक्स हॉलिडे मिलेगा। दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं। पिछले 4 महीने में तकरीबन 40 रुपए पेट्रोल डीजल बढ़ा था। तो आज जरा ये मैं समझा दें, 10 रुपए कमी कहाँ से पूरी होगी? 5 रुपए बिजली कम की जाएगी। पेट्रोल के 10 रुपए कहाँ से? ये भी अवाम की जेब से आएंगे। पेट्रोल महंगा हो या सस्ता, अपोजिशन किसी हाल में खुश नहीं। वजीर आजम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम की तो शाहिद खाकान हो गए हैरान। मान लिया कि पेट्रोल कीमतें आलमी सतह पर तो बढ़ रही हैं, हुकूमत ने कैसे कम कर दी? फवाद चौधरी का जवाबी बार ट्वीट किया, शुक्रिया शाहिद खाकान, समझा कर थक गए थे कि दुनिया में महंगाई है, आपको समझ नहीं आ रही थी। अब हम आपको समझाएंगे पाकिस्तान में कीमत कैसे कम हुई, लेकिन समझा आपको फिर भी नहीं आएगी। शहबाज शरीफ की दावत को चौधरी बिरादरान ने संजीदा नहीं लिया। लीगी सदर की दावत के बावजूद चौधरी बिरादरान मुलाकात के लिए ना आए। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ ने चौधरी बिरादरान को घर आने की दावत दी, मगर चौधरी बिरादरान ताहाल शहबाज शरीफ से मिलने नहीं आए। शहबाज शरीफ ने परवेज इलाही से मोनस इलाही को भी साथ लाने का कहा था। मोनस इलाही को पता चला तो वो गुजरात चले गए। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला पंजाब की 1-on-1 बैठक, गवर्नर पंजाब की भी मुलाकात, सियासी सूरत हाल और बल्दियाती इंतखाबात और इंतजामी और सियासी उमूर पर मुशावरत। लाहौर में वज़ीर आज़म से अरकान असम्बली ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि पेट्रोल और बिजली की कीमतों में कमी के फ़वाइद से आवाम को आगाह करें। कराची में डाकू राज, स्ट्रीट क्रिमिनल घर में घुस गए। घर के गेट से वारदात देखने वाला भी ना बचा। घबराहट में दरवाजा ठीक से बंद न हुआ। 3 डाकुओं ने जोर लगाकर गेट खोला, शहरी को लूटा और ये जा वो जा। सदर में स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने इमाम मस्जिद को लूट लिया। 16,000 कैश और मोबाइल फोन छीन कर फरार। मंजूर कॉलोनी में टारगेट किलिंग, मोटरसाइकिल सवार 2 हमलावरों ने दुकान में घुसकर दुकानदार जाहिद को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। अदम एतमाद के हवाले से अपोजिशन की सफाराई तो सबको नज़र आ रही होगी, लेकिन नंबर्स का मसला है और उसूल का मसला है। अपोजिशन के पास ऐसा क्या है कि अदम एतमाद से बड़ी तब्दीली आ जाए? अपोजिशन की सफाराई सबके सामने है, मसला नंबर्स और उसूलों का है। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, हमारा साथ देना या ना देना उसूलों पर है। हुकूमत संजीदगी दिखाए तो बहुत से मसले हल हो जाएंगे। वफाकी वज़ीर क़ानून फ़ारूक नसीम कहते हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान आइंदा हफ्ते बहादराबाद कराची में MQM पाकिस्तान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म से मुलाकात में उनका बहादराबाद कराची जाना तय हुआ है। यहाँ तो कानून नाफिज ही नाकिदीन के खिलाफ किया जाता है। हतक इज़्ज़त का कानून पीका से अलग भी मौजूद है। वज़ीर आज़म के खिताब से लगा उन्हें किसी ने दुरुस्त नहीं बताया। पीका ऑर्डिनेंस से मुताल्लिक केस में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमांड्स। लाहौर हाई कोर्ट बार की दरख्वास्त को भी दीगर के साथ यकजा करने की हिदायत। तमाम फरीकैन को नोटिस जारी। अटॉर्नी जनरल को भी आइंदा समात पर पेश होने का हुक्म।
روس اور یوکرین کے درمیان ڈیڈ لاک، سیز فائر پر اتفاق نہ ہو سکا، بات چیت جاری رکھنے کا فیصلہ۔ روس کا یوکرین کے دوسرے بڑے شہر خارکیو پر قبضے کا دعویٰ، کیو کی جانب پیش قدمی۔ روس نے یوکرین پر مہلک بم برسا دیے، بچوں سمیت متعدد افراد جان سے گئے۔ یوکرین کے غیر ملکیوں اور جنگجوؤں کو رضاکارانہ طور پر جنگ لڑنے کی پیشکش، بغیر ویزا داخلے کی اجازت دے دی۔ پابندیوں کے بعد روس کی کرنسی کو دھچکا، روبل کی قدر 30% گر گئی۔ رقم نکلوانے کے لیے بینکس کے باہر شہریوں کی لمبی قطاریں۔ چین نے روس پر مغربی پابندیوں کی مخالفت کر دی۔ سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم نے توہین عدالت کی فرد جرم چیلنج کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر، موقف اپنایا، بیان حلفی چھاپنے والوں کو چھوڑ کر صرف مجھ پر فرد جرم عائد کرنا غیر قانونی ہے۔ کچھ ریکارڈ پر نہیں کہ میں نے کسی کو بیان حلفی چھاپنے کو دیا۔ فرد جرم کا حکم نامہ کالعدم قرار دے کر کیس ختم کیا جائے۔ FATF کی پاکستانی اداروں کے لیے شرائط کا اطلاق، ریئل اسٹیٹ میں منی لانڈرنگ روکنے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری۔ کوئی سرکاری ادارہ تحقیقات سے پہلے منصوبہ لانچ نہیں کر سکے گا۔ NOC تحقیقات کے بعد جاری ہو سکے گا۔ منصوبے کے لیے رقم کہاں سے آئی، رجسٹریشن درخواست میں بتانا ہوگا۔ $10 بلین ٹری سونامی منصوبے کی پھر سے اقوام متحدہ اسمبلی میں گونج۔ پاکستان کو اقوام متحدہ میں ایک مرتبہ پھر ماحولیاتی لیڈرشپ مل گئی۔ ملک امین اسلم کہتے ہیں وزیر اعظم کے ماحولیاتی ویژن میں سیکھنے کو بہت کچھ ہے۔ پاکستان نے پائیدار ترقی کے لیے ماحول کے خلاف جنگ ختم کی۔ کراچی میں گوالوں نے کمشنر اور حکومتی رٹ کو پھر چیلنج کر دیا۔ دودھ کی قیمت میں 10 روپے فی لیٹر اضافہ، شہر میں دودھ 150 روپے فی لیٹر بکنے لگا۔ انتظامیہ خاموش، شہری پھٹ پڑے۔ کمشنر کراچی نے فی لیٹر دودھ کی قیمت 120 روپے مقرر کر کے چپ سادھ ہوئی۔ صحافی اطہر متین کو قتل کرنے والے ملزم اشرف کا کراچی سے 1000 سے زائد موٹر سائیکلیں چھیننے کا اعتراف۔ ملزم ایک بار پولیس مقابلے میں زخمی ہوا، 2 ساتھی بھی مارے گئے۔ ملزمان واردات کے بعد خضدار چلے جاتے تھے۔ ملزم کا ایک اور ساتھی قمبر شہداد کوٹ اور کراچی ویسٹ پولیس کی کارروائی میں مارا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم انور بروہی نے صحافی اطہر متین پر فائر کیے تھے۔ سیالکوٹ میں 12 سال کے طلحہ کا دوست ہی قاتل نکلا۔ ملزم نے بدفعلی کے بعد گلا دبا کر ہم عمر دوست کو قتل کیا۔ سبز پیر کے علاقے سے طلحہ کی برہنہ نعش ملی تھی۔ سیالکوٹ پولیس نے 24 گھنٹوں میں ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے جرم کا اعتراف کر لیا۔ شکارپور کے کچے میں 2 گروپوں میں تصادم، ایک دوسرے پر راکٹ سے حملے، 9 افراد جاں بحق، ہلاک ہونے والوں میں 3 بھائی بھی شامل۔ پولیس کا کہنا ہے فریقین میں زمین کا پرانا جھگڑا ہے۔ بٹگرام ضلع تورغر میں جیپ کھائی میں جا گری، حادثے میں 2 زخمی دم توڑ گئے۔ خاتون سمیت جاں بحق افراد کی تعداد 6 ہو گئی۔ 13 زخمیوں کو ایوب میڈیکل کمپلیکس میں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ 13 سال بعد پاکستان پوسٹ خسارے سے نکل آیا۔ ابھی تک 750 تقریباً ہمارے ڈیجیٹل فرنچائز پوسٹ آفیسز کھل چکے ہیں۔ ہمارا ٹارگٹ تقریباً 1 لاکھ سے زائد کا ڈیجیٹل فرنچائز پوسٹ آفیسز کھولنے کا ہے۔ پاکستان پوسٹ کو خسارے سے نکال دیا، ڈیجیٹل فرنچائزز میں اضافہ کیا جا رہا ہے، دائرہ کار کو بھی مزید بڑھا رہے ہیں۔ ہدف 1 لاکھ ڈیجیٹل پوسٹ آفس کھولنے کا ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان پوسٹ پر عوام کا اعتماد بحال کیا۔ پاکستان ہماری حکومت کی وجہ سے گرے لسٹ میں نہیں۔ 6 نکاتی ایجنڈے کے اوپر بات کریں گے۔ اس کے اندر کچھ ان کے پروجیکٹس ہیں، یہ ویسٹرن ریورز کے اوپر، ان کے اوپر پاکستان کے کچھ ٹیکنیکل آبزرویشنز ہیں۔ پاک بھارت آبی تنازعات پر اسلام آباد میں مذاکرات، پاکستان نے بھارتی منصوبوں پر اپنے اعتراضات اور تحفظات پیش کیے۔ بھارت سے سیلابی پانی کی فراہمی کا معاملہ بھی اٹھایا جائے گا۔ مذاکرات 3 مارچ تک جاری رہیں گے۔ Great to be back here in Pakistan playing some cricket. We know how passionate Pakistanis are about cricket. We've got a lot of people here working with us. We trust our security and everyone involved, and we're feeling incredibly safe here in Pakistan.
پاکستان میں کھیلنے کی ہمیشہ سے خواہش تھی. آسٹریلیا کے نائب کپتان سٹیو سمتھ کہتے ہیں سیکیورٹی زبردست ہے اور بہت محفوظ محسوس کر رہے ہیں. آسٹریلوی کرکٹ ٹیم نے آج سے باقاعدہ ٹریننگ کا آغاز کر دیا. پاک آسٹریلیا پہلا ٹیسٹ میچ 4 مارچ سے شروع ہوگا. قومی ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل حارث رؤوف کا کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. NCOC نے 100% شائقین کو اسٹیڈیم آنے کی اجازت دے دی. پاکستان بلائنڈ کرکٹ ٹیم نے جنوبی افریقہ کو دوسرے ون ڈے میں بھی شکست دے دی. کراچی میں گرین شرٹس نے پہلے کھیل کر 4 وکٹوں پر 554 رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا. ریاست خان 226 اور فیصل محمود 188 رنز بنا کر نمایاں رہے. جواب میں جنوبی افریقی ٹیم 7 وکٹوں پر 307 رنز بنا سکی. 3 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. پاک فضائیہ اسکی ریزورٹ نلتر میں شاندار مقابلے. ترجمان پاک فضائیہ نے بتایا ملک بھر سے نامور اسکیئرز نے مختلف کیٹیگریز میں جگہ بنانے کے لیے بھرپور مقابلہ کیا. خواتین کھلاڑی بھی شانہ بشانہ. نوجوان ایتھلیٹس نے خون جما دینے والی سردی میں خطرناک ڈھلوانوں پر بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,29,248 روپے ہو گئی. 1 گرام سونے کی قیمت 11,081 روپے اور 1 ملی گرام سونا 11 روپے 8 پیسے کا ہو گیا. متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,273 درہم، 1 گرام سونے کی قیمت 227 درہم اور 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی ڈیٹیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.